अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है आप सबका। उम्मीद है आप सब बिल्कुल ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम सब भी बिल्कुल ठीक है, खैरियत से हैं। कहाँ काट ले मेरा बेबी? मक्खन का पेड़ा। वाओ, मेरा बन मक्खन मक्खन का पेड़ा काट रहे हैं। जी मक्खन का वेरी गुड। अच्छा जल्दी से इधर दो, इधर तो हेलो कर दो। हेलो। नो डोंट से हेलो, से अस्सलाम वालेकुम। नो नो नो, से अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा जी, आज की वीडियो होने लगी है बड़े ही मजे की, क्योंकि आज हम लोग जा रहे हैं उबैदुल्ला की आमीन पे। उबैदुल्ला ने किचन मेरा बहुत मैसी हो रहा है। अच्छा हम लोग ना खाना प्रिपेयर कर रहे हैं, क्योंकि हम ना उबैद को सरप्राइज देंगे। उबैदुल्ला को बिरयानी बहुत पसंद है, तो मैं उसके लिए बिरयानी बनाने लगी हूँ। और यहाँ मैंने ये अम्मी ने बड़े मज़ेदार सा आलू गोश्त तैयार कर लिया है, और अब बस मेरा काम रह गया, क्योंकि मैं ना बच्चों को तैयार कर रही थी पहले। ये देखें, जुम्मा की नमाज़ के बाद इंशाल्लाह हमने जाना है। इतना ब्लर क्यों आ रहा है? यहाँ पे आलू और गोश्त तैयार हो रहा है जी। ये देखें ऑलमोस्ट रेडी है। बस इसको ना अब आलू गलने, और उसके बाद हमने इसमें सूखी मेथी डालनी है और हरा धनिया हरी मिर्चें डालनी है। एक सालन तैयार हो गया। अब मैं रेडी करने लगी हूँ बिरयानी कौरमा, और क्योंकि बिरयानी बना के लेके जानी है, उबैदुल्ला को पसंद है, तो हमने सोचा उसे सरप्राइज देते हैं खाने का। तो मैं जल्दी से ना वो रेडी करती हूँ। से बिरयानी को तो मैं लगाने लगी हूँ। चिकन बिरयानी बनाई है सिंपल, उसका कौरमा तैयार करके और लेयरिंग कर ली है। और यहाँ पे हमारी ये दूसरी हांडी भी रेडी है, बच्चे भी तैयार हैं। फटाफट से मैं अपनी तैयारी करूँगी और फिर हम निकलेंगे। एकदम माशाल्लाह हो गया। खुशबू भी बहुत प्यारी आ रही है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। ये देखें कितने प्यारे कलर्स आए हैं राइस के। ये हम इसी तरह ही ले जाएंगे, और सालन हम ना किसी और बर्तन में डाल लेंगे। वाओ वेरी गुड वेरी गुड। वाह जी वाह, वाह जी वाह। जल्दी चलें जी। ओ काका, ओ काका, ओ काका, ओ काका, ओ काका। अस्सलाम वालेकुम। लेट्स गो लेट्स गो। मौसम कितना मजे का हो रहा है। ये देखिए इतने मजे का इनका टेरेस है ना, माशाल्लाह। क्वैक क्वैक क्वैक। मुबारक। तो यहाँ पे कारी साहब माशाल्लाह से उबैदुल्ला से सबक वगैरह सुन रहे थे, उसकी दुआएं वगैरह जो उन्होंने याद कराई हुई थी, आखिरी सूरतें वगैरह वो सब उन्होंने सुनी उससे। इतना प्यारा माशाल्लाह पढ़ा था। अल्लाह ताला इससे सेहत वाली लंबी ज़िंदगी दे तमाम बच्चों के साथ, और खैर खैरियत से बाकी सब बच्चों के भी कुरान पाक जो हैं वो कंप्लीट हो जाएं। माशाल्लाह उबैद हमारी फैमिली में सेकंड बेबी है, बेटा है हमारा। मेरी बहन है मरियम आपी, उनके भी बेटे ने माशाल्लाह कर लिया ख़त्म, और अब उबैदुल्ला का भी हो गया है। अब मेरी दुआएं बाकी सब बच्चों के भी खैर खैरियत से हो जाए। और इंशाल्लाह मैंने हसन को भी स्टार्ट कराना है, तो इन्होंने बहुत अच्छे तरीके से उसको कराया है। तलफ़ुज़ इतना अच्छा था, और रवान भी मतलब बहुत अच्छे तरीके से पढ़ा था। अल्लाह ताला इसको खैर खैरियत से जो है वो तमाम उसकी पढ़ाई में कामयाब करे, आमीन सुम आमीन। और फिर दुआ भी बहुत प्यारी करवा।
اللهم آنس آنس وحشتي وحشتي في قبري في قبري اللهم ارحمني اللهم ارحمني مرحمني مرحمني بال بالقرآن العظيم القرآن العظيم واجعله واجعله لي لي إماما لي إماما ونورا ونورا وهدى وهدى ورحمة اللهم دسدين شرورهم اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم انس وحشتنا في قبرنا اللهم ارحمنا بالقران العظيم واجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآخر النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين واجعله لنا حجة يا رب العالمين إله العالمين مولاي كريم عبيد الله نے جو قرآن مجید مکمل کیا ہے اس کو اپنے دربار میں اپنی رضا کے لیے قبول اور منظور فرما إله العالمين اس قرآن مجید کے پڑھنے کے اندر پڑھانے کے اندر کسی قسم کی بھی جو بھی غلطی ہوئی ہو اس کو معاف فرما آئندہ کے لیے قرآن مجید کو صحیح آمین سم آمین اللہ تعالیٰ سب بچوں پہ خیر رکھے اللہ تعالیٰ ان سب دعاؤں کو قبول و منظور فرمائے اللہ تعالیٰ بچوں کو دنیا آخرت کی کامیابیاں نصیب کرے ہمارے بچوں سمیت اللہ تعالیٰ آپ سب کے بھی بچوں کو دنیا آخرت کی کامیابی نصیب کرے آمین سم آمین آپ سب نے بھی کمنٹس میں آمین ضرور کہنا ہے اور آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہے آپ نے مجھے ضرور بتانا ہے اور مجھے بہت اچھا لگا تھا ان قاری صاحب نے بہت اچھے طریقے سے دعا کی تھی اور ماشاءاللہ خیر سے آج عبیداللہ کا قرآن پاک کمپلیٹ ہو گیا ہے یہ تھا ہمارا آج کا ولاگ جس میں ہم سب اکٹھے ہوئے تھے مل بیٹھ کے بس دعا کے ختم ہونے کے بعد اکٹھے بیٹھے تھے سب تو مل بیٹھ کے ہم نے کھانا شانا کھایا گپ شپ لگائی تو رکی تھی میں یہاں پہ ہی تو انشاءاللہ میں آگے بھی آپ کے ساتھ اور بھی مزے مزے کی چیزیں شیئر کروں گی آپ نے مجھے کمنٹس کر کے ضرور بتانا ہے آپ کو ویڈیو کیسی لگی ہے ویڈیو کو لائک کرنا ہے شیئر کرنا ہے سبسکرائب کرنا ہے اگر ابھی تک آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو ضرور میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو لائک کر لیں تاکہ میں آگے بھی مزے مزے کی چیزیں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر سکوں سو یہ تھا ہمارا آج کا کھانا آلو گوشت بنایا تھا ہم نے اور بریانی بنائی تھی ساتھ میں رائتا سلاد وغیرہ یہ سب چیزیں تھیں بہت مزہ آیا تھا کافی ٹائم بعد اکٹھے ہو کے بیٹھے تھے ملتے ہیں آپ لوگوں کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئے مزے کے ولاگ کے ساتھ تب تک کے لیے اللہ حافظ اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیں اور اپنی خوشیوں کو منائیں اللہ حافظ